आप देख रहे हैं एन न्यूज़। जैसा कि आप जानते हैं मुहर्रम हराम चल रहा है और यहाँ पे हमारे साथ मौजूद हैं डीएसपी रमीज साहब। उनसे कुछ सवालात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर, मुहर्रम हराम के हवाले से सिक्योरिटी के क्या इंतजाम किए गए हैं? सिक्योरिटी के हमारे बेहतरीन इंतजाम हैं। सबसे ज़्यादा जवान हमारे जुलूस के साथ लगी हैं। जुलूस है और रूस साहब ड्यूटी है। इसके बाद वो लीड की टीमें फ्रंट और सिविल डिफेंस के काफ़ी सारे मुलाजिम हमारे साथ आगे पीछे सर्चिंग के लिए। इस तरह रेस्क्यू 112 की टीमें पूरी आगे पीछे दोनों तरफ मोटरसाइकिल हैं, उनको गाड़ी भी है। तो हमारे बेहतरीन इंतजाम हैं, नाके हैं, गलियाँ फ्लड की हुई हैं, बेहतरीन इंतजाम हैं। जैसा कि डीएसपी साहब बता रहे हैं कि सिक्योरिटी के जो इंतजाम हैं वो काफ़ी सख्त किए गए हैं। सर, सिक्योरिटी कैमरे के हवाले से क्या कहेंगे कि सिक्योरिटी कैमरे जो है कितने नस्ब किए गए हैं? तमाम बार गाँव पे नस्ब हैं, बाजार में कुछ दूर से जहाँ अहम मकामात हैं वहाँ भी नस्ब हैं। उनका अलहदा जो है ना कंट्रोल रूम कायम किया गया है, उसकी मॉनिटरिंग भी हो रही है। यहाँ वीडियोज़ हम बनाते हैं सरकारी तौर पर। हमारी जो वेन है फ्रंट और रेयर, दो गाड़ियाँ होती हैं जिन पे 4 कैमरे आगे पीछे दाएं में, वो मुसलसल वीडियोज़ बना रही होती हैं और उसके अंदर मॉनिटरिंग हो रही होती है कि कोई आदमी आ रहा है, क्या है क्या नहीं है। इसी तरह स्पेशल ब्रांच जो है हमारी वो कस्टम चेकिंग करती है कि कहीं कोई ऐसी चीज़ ना हो। बाकायदा वो माइंड डिटेक्टर होता है, स्निफर डॉग है, तमाम चीज़ों से पूरा एरिया सर्च होता है। अलहमदुलिल्लाह बेहतरीन सिक्योरिटी इंतजाम हैं। हमारे आई जी साहब, DIG साहब, आई जी साहब, हमारे DP साहब, तमाम जो है ना जो हिदायत हमें आती हैं रोज़ बरोज़ कहीं थ्रेट आ रहे हैं तो उस हिसाब से हम रोज़ रिवाइज करते हैं ड्यूटी। कहीं ज़रूरत है ज़्यादा। आज RP साहब भी आए थे, कमिश्नर साहब ने भी विजिट किया है। तो अल्हम्दुलिल्लाह तमाम फिक्र के लोग इलेक्ट्रिशियन सब मुतमईन हैं और अमन इंशाअल्लाह। जी सर, कोरोना के हवाले से पूछेंगे, क्या लोग कोरोना SOPs को फॉलो कर रहे हैं? जी, हम तो बाउंड हैं, हमें बाई ऑर्डर हम कर रहे हैं पाबंदी, लेकिन लोग कहते भी हैं हम अवेयरनेस देते हैं, लेकिन इतना नहीं कर रहे जितना होना चाहिए। तो हम यही पैगाम देंगे कि तमाम लोग मास्क पहने, बच्चों को पहने, इस तरह जहाँ स्कूलें हैं वहाँ ये डिस्पोजेबल गिलास यूज करें और अपना SOP का ख्याल रखें ताकि इस बात से बचा जा सके। और सर, इस वक्त ड्यूटी पे कितने पुलिस एहलकार मौजूद हैं? तकरीबन कोई 100 से ऊपर हमारे जुलूस में हैं। इसी तरह ट्रैफिक के 30-35 जवान है, इसी तरह सिविल डिफेंस है, बाकी एजेंसी के भी लोग होते हैं या रेस्क्यू के भी हैं। काफ़ी है ड्यूटी हमारी अलहमदुलिल्लाह। हम मेरे साथ रिजर्व है पूरी एक मौजूद है, वो भी होती है, SHO भी यहाँ मौजूद होता है। हम पूरा जुलूस के साथ ही रहते हैं, आगे पीछे मॉनिटरिंग सेटिंग ड्यूटी की सेटिंग ये सारा होता रहता है। जी सर, जुलूस में किसी किस्म की कोई दुश्वारी का सामना तो नहीं हुआ आपको? नहीं, कोई दुश्वारी नहीं, रूट क्लियर है। जहाँ जहाँ कोई छोटे मोटे मसाइल लाइट के थे या पैच वर्क का सड़कों का या इंक्रोचमेंट थी तो वो बल्दिया ने AC साहब ने PCO साहब ने काफ़ी कोऑपरेट किया, आपदा वालों ने भी किया। बाकी रूट में कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई ऐसा पॉइंट नहीं है जो ट्रबल वाली जगह हो या किसी सिटी की तरफ से। अमन कमेटी है हमारी या हमारी यूनियन ताजरान है या किसी ऐसे किस्म के रक्षा अखबार है, तमाम डेली इकट्ठे होते हैं, मीटिंग होती हैं, आपस में मसाइल डिस्कस करते हैं। तो कोई ऐसा इशू नहीं है जो यहाँ बढ़ने को या मसाइल कर रहे हैं। जी सर, बहुत शुक्रिया। जैसे कि जानते हैं कि DSP रमीज साहब ने बताया है कि सिक्योरिटी के जो इकदाम हैं वो काफ़ी सख्त किए गए हैं और यहाँ पे 100 से ज़्यादा पुलिस एहलकार मौजूद हैं, ड्यूटी पे हैं इस वक्त। और अब हमारे साथ मौजूद हैं इमाम बारगाह के सदर, इनसे कुछ सवालात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, क्या नाम है आपका? जी सर, मतलब कि आपको सिक्योरिटी के हवाले से जो इंतजाम है जैसे DSP साहब बताए गए बहुत अच्छे किए गए हैं, इंतजामिया आपके साथ सपोर्ट कर रही है? जी, DSP साहब ने आपको बड़ा कॉम्प्रिहेंसिव उन्होंने बताया कि आज RP साहब और कमिश्नर साहब भी तशरीफ लाए थे। हमारी हर वक्त 24 आवर्स उनके साथ रखते हैं। DP साहब ने रसाई दी हुई है, SHO साहब मौके होते हैं और रूट की तमाम सेक्टर पहले कर दी जाती है, 2 घंटे पहले ड्यूटी पे आ जाते हैं।
اور جلوس جب اختتام پذیر ہوتا ہے اس کے تقریباً آدھے پونے گھنٹے کے بعد جو ہے ختم کی جاتی ہے تاکہ اس کا ساتھ یہ اندر ایگزیبیشن کا بھی اور ہم مجالس میں یہ اعلان کرتے ہیں تمام جو مجالس میں آئے ہیں وہ جائزے ویکسینیشن اور جو ہمارے شہر کردار ہیں ان کے ساتھ جو ہے مکمل آپس میں سر بہت شکریہ. جیسے کہ امام باڑ کے صدر بتا رہے تھے کہ ان کے ساتھ پولیس بہت زیادہ تعاون کر رہی ہے. جیسا کہ آپ دیکھتے ہیں میرے ساتھ جو ہے وہ ریسکیو کی ٹیم موجود ہے. جو ہے جلوس میں اگر خدا نخواستہ کوئی ایمرجنسی پیش آتی ہے تو ریسکیو کی جو ٹیم ہے وہ ہر وقت موجود ہے. گاڑی ہے ان کے پاس اور ریسکیو ٹیم اہلکار جو ہیں وہ موٹر سائیکلوں پہ بھی موجود ہیں. یہاں ان کے ہیڈ محمد کاشف جو ہیں وہ موجود ہیں. ان سے کچھ سوالات کرتے ہیں. السلام علیکم سر. جی وعلیکم السلام. کیسے ہیں سر آپ؟ جی سر, جیسے کہ ڈی ایس پی رمیز صاحب بتا رہے تھے کہ سیکورٹی کے کافی اچھے انتظامات کیے گئے ہیں اور خدا نخواستہ کوئی ایمرجنسی پیش آتی ہے تو اس حوالے سے آپ کے پاس کیا انتظامات ہیں؟ الحمدللہ ہمارے پاس 2 ایمبولینسز موجود ہیں, 3 موٹر سائیکل موجود ہیں. اس پہ جو ہے نا مکمل جو ہے نا اکوپمنٹ ہیں وہ, اور اس کے علاوہ ایک فائر وہیکل بھی ہے کہ کسی بھی جو ہے نا ناگہانی صورت میں ہم اس کو استعمال کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ جو ہے نا ہمارا 23 کا جو ہے نا اسٹاف موجود ہے اور 4 جو ہے نا آر پی پوسٹ بھی ہیں. 2 جلوس کے آگے ہوتی ہیں, 2 جلوس کے پیچھے ہوتی ہیں. سجاد صاحب ان سے پوچھتے ہیں سیکورٹی کے حوالے سے کیا اقدامات کیے گئے ہیں. السلام علیکم سر. جی وعلیکم السلام. جی سر, سیکورٹی کے حوالے سے کیا اقدامات کیے ہیں؟ سیکورٹی کے حوالے سے جو ہماری ہمیں ایس او پیز ملی ہیں اس کے مطابق ہم سیکورٹی ارینج کی ہوئی ہے اور جو جلوس کو سیکورٹی پرووائڈ کر رہے ہیں الحمدللہ سیکورٹی ہماری چاروں طرف سے ہم نے اپنا جلوس کو کور کیا ہوا ہے. ابھی جلوس اپنے اختتام پذیر ہو گیا ہے ماشاءاللہ. تو اس کے بعد بس سیکورٹی ہماری واپس ہم امام بارگاہ حسینیہ واپس لے جائیں گے. جی سر بہت شکریہ. اب ہمارے ساتھ موجود ہیں بابر صاحب, تو ان سے بات کرتے ہیں. جی سر, آپ سیکورٹی کے انتظامات کے حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے اور کرونا کے بارے میں بتائیے گا, لوگ عمل کر رہے ہیں یا نہیں؟ ہمیں جو ہمارے افسران بالا کی طرف سے جو بھی ایس او پیز ملی ہیں اس کے مطابق ہم اپنی بہترین کوشش کے ساتھ بہترین ڈیوٹی کی کوشش کر رہے ہیں اور لوگوں کو سیکورٹی فراہم کر رہے ہیں. جلوس کے رستوں میں بہترین جو گلیاں آتی ہیں ان کو بند کیا گیا ہے. تو اس کے علاوہ جو بھی ایس او پیز ہمیں افسران بالا کی طرف سے ملی ہیں جو ہم اپنی طرف سے جتنی بھی کوشش کی بہترین کوشش کے ذریعے جو ہے ہمارے تمام چھوٹے ملازم بھی اور ہم بھی اور ہمارے بڑے افسران بھی اس کے جلوس کو کوریج بھی کر رہے ہیں اور کیمرہ بھی لگے ہوئے ہیں, لائٹنگ ہے اور 2-3 گاڑیاں ایسی ہیں جو مکمل جو ہے کیمرے کے تھرو ان کی مکمل پورے جلوس کی رستوں کی جو ہے کوریج ہو رہی ہے. اور ہماری اپنی طرف سے بہترین کوشش ہے. لوگ جو آ رہے ہیں ان کو بھی ہم بتاتے ہیں, ہم بھی اپنے ملازمات دیکھ رہے ہیں, آپ ریسرچ چیک کر سکتے ہیں. ہمارے ملازم خود بھی کورونا ایس او پی پر عمل کرتے ہیں اور جو عوام ہے ہم کوشش کرتے ہیں, انہیں بھی مشورہ دیتے ہیں کہ ایس او پی پر عمل کریں. ایسی بیماری ہے یہ جو ہے یہ بڑی خطرناک ہے, تو کوشش کریں جو ہے نا آپ کم از کم ماسک کا استعمال نہ کریں. اس وقت میرے ساتھ موجود ہے سید غلام رضوی صاحب, تو ان سے سیکورٹی کے انتظامات کے بارے میں پوچھتے ہیں. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. بہت اچھے سیکورٹی کے انتظامات ہیں. انتظامیہ اور پولیس کا میں بہت مشہور ہوں. ان کا بہت اچھا تعاون کیا ہے اور بڑا سیف رکھا ہے جلوس کو, اور ہمیں شروع سے لے کے آخر تک اختتام پذیر ہونے تک بڑا سیف پہنچایا ہے. ان کی بڑی محنت. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ امام بارگاہ سے جلوس نکلتا ہوا جو ہے حسینیہ چوک پہنچ گیا ہے. جلوس جو ہے اختتام پذیر ہو چکا ہے. ہمارے ساتھ موجود تھے ڈی ایس پی رمیز صاحب, جنہوں نے بتایا ہے کہ جو سیکیورٹی کے انتظامات ہیں وہ کافی سخت کیے گئے ہیں. ہر روڈ پہ جو ہیں وہ کیمرے نصب کیے گئے ہیں اور جو ہے لوگوں کی بایو میٹرک تصدیق کی جا رہی ہے. اس کے ساتھ ساتھ کرونا ایس او پیز کا جو ہے وہ بہت زیادہ خیال رکھا جا رہا ہے. اس کے ساتھ ساتھ اپنی میزبان انم امتیاز کو دیجیے اجازت. ہوں گے اور وہاں